जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाह करते हैं जी। ऑपरेटिंग सिस्टम वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जी हमारा। हर एतबार से एक कंप्यूटर साइंस का जो स्टूडेंट है उसके ऑपरेटिंग सिस्टम के जो कॉन्सेप्ट हैं वो 100% स्ट्रॉन्ग होने चाहिए और मतलब उसे क्लियरली नज़र आना चाहिए कि एक कंप्यूटर जो है वो एक्चुअली क्या कर रहा है जी। ऑपरेटिंग सिस्टम को की डेफिनेशन, उसका स्ट्रक्चर, ये सारी चीज़ें सिंपल हैं जी। हमारे पास सबसे पहली बात तो ये है कि ये कलेक्शन ऑफ सॉफ्टवेयर होता है और बेसिकली ये कंप्यूटर के हर किस्म के रिसोर्सेज को मैनेज करता है, हर किस्म के रिसोर्सेज को मैनेज करता है, तमाम हार्डवेयर रिसोर्सेज को और तमाम कंप्यूटर प्रोग्राम्स को ये सर्विसेज प्रोवाइड करता है। यानी ये दो लफ्ज़ आपके जहन में होने चाहिए कि ऑपरेटिंग सिस्टम किसी भी कंप्यूटर सिस्टम का, किसी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का, किसी भी टैब का, किसी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का, चाहे वो एक छोटा सा आपके पास हैंड हेल्डेड जो है ना वो कोई पीसी है या हैंड हेल्डेड डिवाइस है या आपके माइक्रोवेव ओवन के अंदर लगा हुआ एक एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम है, आपके किसी भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट के अंदर लगा हुआ कोई है। दो काम उसने करने हैं जी। नंबर वन, उसने मैनेज करना है जितने हार्डवेयर रिसोर्सेज हैं और उसके बाद उसने जितने उसके अंदर प्रोग्राम्स चल रहे हैं, ठीक है, उनको उसने सर्विसेज प्रोवाइड करनी है। ठीक है जी, हर लिहाज से इसने इसको देखना है जी। मुख्तलिफ रिसोर्सेज से मैंने ये हैंडआउट्स आपके लिए जमा किए हैं जी। ठीक है, ये किसी एक सोर्स से नहीं है, तो इसलिए यहाँ पर जो कोड लिखा हुआ है ये सिर्फ रेफरेंस के तौर पे लिखा हुआ है, चूंकि मोस्टली स्टूडेंट्स जो हैं वो बाद में पूछते हैं जी कि ये वर्चुअल यूनिवर्सिटी का कौन सा कोड है। ठीक है, तो उस हवाले से आपने इसको, ये सिर्फ उस हवाले से यहाँ पर मैंने CS604 लिखा है, वरना ये हैंडआउट्स जो हैं ये सिमिलर तो हो सकते हैं, वरना ये अलहदा से मैंने जो है वो उसके लिए बनाए हैं। ठीक है जी, उसके बाद आप देखें जी हमारे पास रिसोर्सेज किसी भी कंप्यूटर के दो किस्म के होते हैं जी, हार्डवेयर रिसोर्सेज और उसके सॉफ्टवेयर रिसोर्सेज होते हैं। और इन रिसोर्सेज को कंप्लीट करने के लिए अगर ये कोई टास्क कंप्लीट करना चाहते हैं तो ये रिसोर्सेज जो हैं रिक्वायर्ड होते हैं। उन रिसोर्सेज में जो जो चीज़ें एक टास्क को कंप्लीट करने के लिए चाहिए, इनपुट आउटपुट डिवाइस चाहिए, उससे मेमोरी चाहिए, उसे फाइल स्टोरेज चाहिए, उसे सीपीयू चाहिए। चार चीज़ें ये याद रखिएगा, ये मेजर रिसोर्सेज होते हैं किसी भी कंप्यूटर के। ठीक है जी, कि आपका सीपीयू है, आपकी फाइल स्टोरेज है, आपकी मेमोरी है और आपके इनपुट आउटपुट डिवाइसेस हैं। ये चार रिसोर्सेज हर एक टास्क को कंप्लीट होने के लिए चाहिए। यहाँ पर लफ्ज़ जो टास्क है आप इसको समझें कि एक प्रोग्राम है जो एग्जीक्यूट हो रहा है। आप समझें माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है जो चल रहा है, और माइक्रोसॉफ्ट वर्ड अगर चल रहा है तो उसके अंदर कई सारी टास्क जो हैं वो पैरेलल एग्जीक्यूट हो रही होती हैं। इस वक्त अगर आप मेरे कंप्यूटर में देखें तो आप देखें मैंने ये फॉक्सेट रीडर के नाम का सॉफ्टवेयर चलाया हुआ है। ठीक है, ये भी एक प्रोसेस के तौर पे इसके अंदर चल रहा है। यहाँ पर जूम को मैंने चलाया हुआ है, ये भी एक प्रोसेस के तौर पे चल रहा है। यहाँ पर मैंने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को चलाया हुआ है, तो ये भी एक प्रोसेस के तौर पे जो है ना वो चल रहा था, जिसे मैंने क्लोज कर दिया। ठीक हो गया। तो हर प्रोसेस जो होता है, हर प्रोग्राम जो होता है जो रन हो रहा होता है ऑपरेटिंग सिस्टम के अंडर, उसे ये रिसोर्सेज चाहिए होते हैं। अनफॉर्चुनेटली मेरे कंप्यूटर का में कोई ऐसा वायरस है कि मैं टास्क मैनेजर आपको खोल के नहीं दिखा सकता, लेकिन आप में से हर कोई जो है वो टास्क मैनेजर को अपने कंप्यूटर पे खोल के देख सकता है। टास्क मैनेजर का अगर अगर आप इमेज देखेंगे तो आपको ये चार चीजें वहां पे नजर आएंगी जी। ये डायग्राम मैं आपको दिखा सकता हूँ जी। ये देखें जी, हर बंदा अगर अपना टास्क मैनेजर ओपन करेगा तो उसे नजर आएगा कि कौन कौन सी एप्स जो हैं वो मेरे कंप्यूटर में चल रही हैं और उनको ये रिसोर्सेज जो है ना वो एलोकेट हुए हुए हैं। कितने परसेंट किसी भी जो ऐप है उसको सीपीयू एलोकेट किया है ऑपरेटिंग सिस्टम ने, कितने परसेंट, कितने एमबी मेमोरी दी हुई है। यहाँ पर डिस्क से मुराद वर्चुअल मेमोरी और डिस्क मेमोरी होती है। और चूंकि आजकल नेटवर्क भी एक बड़ा रिसोर्स है इंटरनेट के हवाले से, ठीक है, तो नेटवर्क अगर चल रहा है, इंटरनेट की सर्विसेज भी आपके पास मौजूद हैं, तो कितने एमबी इंटरनेट कनेक्शन जो है वो यूज किया जा रहा है उस पर्टिकुलर ऐप के हवाले से। अब आप देखें, ये एक डायग्राम आपको पूरा ऑपरेटिंग सिस्टम समझाने के लिए काफी है। यानी ये मेरा अपना टीचिंग मेथड है
کہ اس ایک ڈائیگرام میں ہر چیز موجود ہے. اگر آپ اس ایک ڈائیگرام کو, چلتی ہوئی ڈائیگرام کو دیکھ لیں تو اس میں آپ کو نظر آئے گا کہ کبھی کوئی پروسیس اوپر چلا جاتا ہے, کبھی کوئی دوسرا پروسیس نیچے آ جاتا ہے. سی پی یو کے حساب سے آپ سی پی یو پر کلک کریں تو یہ شیڈیولنگ آپ کو نظر آئے گی, کون سا میرا ایسا پروسیس ہے جو سب سے زیادہ سی پی یو یوٹیلائز کر رہا ہے, کون سا میرا ایسا پروسیس ہے جو سب سے زیادہ میموری یوٹیلائز کر رہا ہے, نیٹ ورک کی پرفارمنس کس طرح سے ہو رہی ہے. یعنی سارا کچھ اس ایک پروسیس کے حوالے سے یہاں پر موجود ہے, جس سے کانسیپٹ لینا بہت ہی زیادہ آسان ہو سکتا ہے. تو یہی مین فنکشن ہے, یعنی آپ کے آپریٹنگ سسٹم کا. آپ دیکھیں ہم نے یہی پڑھا کہ کسی بھی پروگرام کو, کسی بھی ہارڈ ویئر کو, کسی بھی سافٹ ویئر کو جب کوئی ٹاسک کمپلیٹ کرنی ہوتی ہے تو وہ اپنی ٹاسک کے لیے یہ 4 چیزیں چاہیے اسے. ان پٹ آؤٹ پٹ چاہیے, میموری چاہیے, فائل سٹوریج چاہیے, سی پی یو چاہیے. اور آپریٹنگ سسٹم کیا کرتا ہے, یہ ایک مینیجر کے طور پہ ایکٹ کر رہا ہوتا ہے, اور یہ تمام جو ابو ریسورسز ہم نے بتائے ہیں, ان ریسورسز کے اندر کیا کرتا ہے جی, نمبر 1 تو یہ ایلوکیٹ کرتا ہے پروگرامز کو, ٹھیک ہے, اور یوزرز کو کیوں اور پروگرامز کو کیوں. ایک پروگرام جو ہوتا ہے آپریٹنگ سسٹم کے لیے ایک یوزر ہوتا ہے, لیکن اگر آپ کلائنٹ سرور آپریٹنگ سسٹم کی بات کریں گے تو وہاں پر جو کلائنٹس ہوں گے وہ سرور سے چونکہ ریسورسز لے رہے ہوتے ہیں, تو وہاں پر لفظ یوزر اس کے لیے استعمال ہوا ہے. بات ایک ہی ہے کہ اگر ہم ایک پروگرام کی بات کریں گے, یعنی اس کی اگر ہم بات کریں گے تو اس میں پروگرام جو ہیں اس کی بات ہو رہی ہے, لیکن اگر آپ ایک ایسے آپریٹنگ سسٹم کی بات کر رہے ہیں جو کہ کلائنٹ سرور بیسڈ آپریٹنگ سسٹم ہے, تو وہاں پر آپ بات کر رہے ہیں کہ فزیکلی جو یوزرز ہوں گے, کس کس یوزرز کو جو ہے وہ کیا کیا چاہیے. کیمرے اپنے بند کریں جی پلیز, کیمرہ فون بند کریں جی, کیمرہ جی. اس کے بعد جب نیسیسری ہوتا ہے اس کو وہ والی ٹاسک جو ہے وہ پرووائڈ کر دی جاتی ہے. تو آپریٹنگ سسٹم جو ہے ایک ریسورس مینیجر کے طور پہ کام کر رہا ہوتا ہے کسی بھی سسٹم کے اندر, ٹھیک ہے. بیسیکلی ایک سمپل سی ڈیفینیشن جو آپ پڑھتے آ رہے ہیں کمپیوٹر سائنس کے اندر کہ جی یہ ایک انٹرفیس پرووائڈ کرتا ہے یوزر اور مشین کے درمیان. تو بیسیکلی یہ اس کا ایک حصہ ہے, سمجھ آ رہی ہے, یہ ایک حصہ ہے کسی بھی آپریٹنگ سسٹم کا ٹو پرووائڈ اے یوزر انٹرفیس بٹوین یوزر اینڈ اے کمپیوٹر ہارڈ ویئر. ادروائز یہ میموری کو مینیج کرتا ہے, یہ پروسیس کو ہینڈل کرتا ہے, یہ سیکنڈری سٹوریج کو ہینڈل کرتا ہے. آگے ہم دیکھیں گے کہ یہ کون کون سی سروسز اور کون کون سی ٹاسکس جو ہیں یہ پرفارم کرتا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ دیکھیں جی ایک کمپیوٹر کے اوپر ایک آپریٹنگ سسٹم کی آرگنائزیشن کیسے ہوتی ہے. آپریٹنگ سسٹم میں ہارڈ ویئر موجود ہے اور آپ کے کمپیوٹر میں اپلیکیشن سافٹ ویئر موجود ہیں, اور اس کے بعد وہ یوزرز ہیں جو اس کو چلا رہے ہیں, ٹھیک ہے. یہ یوزرز جو ہیں یہ مشین بھی ہو سکتی ہے, یہ کمپیوٹر بھی ہو سکتے ہیں, اور یہ کوئی بھی ڈیوائس ہو سکتے ہیں. یہ لیئر ہے ایک لیئر, اس کو آپ دیکھیں, یہ آپ کا کمپیوٹر ہارڈ ویئر ہے اور اس کے بعد یہ آپ کا یوزر بیٹھا ہوا ہے. بڑی ہی مشہور ڈائیگرام ہے یہ, ہر اسٹوڈنٹ نے اس کو کسی نہ کسی طریقے سے آپریٹنگ سسٹم جب اس نے پڑھا تھا تو اس نے اپنے کورس کے اندر اس ڈائیگرام کو کسی نہ کسی طریقے سے ضرور دیکھا ہوگا, ٹھیک ہے, کہ یہ یوزر ہے, یوزر کے بعد جو ہے وہ اپلیکیشن سافٹ ویئر ہے, اپلیکیشن سافٹ ویئر کے بعد جو ہے وہ سسٹم سافٹ ویئرز ہوتے ہیں, اور سسٹم سافٹ ویئرز کے بعد آپ کے پاس آپریٹنگ سسٹم کی لیئر ہے, اور اس کے بعد آپ کے پاس کمپیوٹر ہارڈ ویئر ہے. میں اس کو اس طرح سے سمجھاتا ہوتا ہوں کہ جی آپ کے پاس ایک یوزر ہے, اس نے مائکروسافٹ ورڈ کو اوپن کیا تو وہ یوزر نے اپلیکیشن پروگرام کو اوپن کر دیا, اس نے اس کے اندر اپنا ریزیومے بنا کے جب اس نے پرنٹ کیا تو اب پرنٹ کرنا ہے پرنٹر نے جو کہ ایک ہارڈ ویئر ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ اس کے جو پرنٹ کی ریکویسٹ ہے اس اپلیکیشن سافٹ ویئر سے جائے گی آپریٹنگ سسٹم کے پاس. آپریٹنگ سسٹم کیا کرے گا, اس پرنٹر کو چلانے کے لیے اس کے پاس ایک سسٹم سافٹ ویئر یعنی ڈرائیور موجود ہے, وہ اس ڈرائیور کو ہینڈ اوور کر دے گا وہ ٹاسک کہ یہ فائل ہے, اس کو آپ نے پرنٹ کرنا ہے. اور اس کے بعد وہ ڈرائیور اس ٹاسک کو لے کے, چونکہ وہ ڈرائیور اور پرنٹر ایک ہی کمپنی نے بنایا ہے, تو وہ ڈرائیور اسے سمجھ سکتا ہے کہ میں نے پرنٹر کے اوپر اس کو کس طرح سے پرنٹ کرنا ہے. تو آپریٹنگ سسٹم جو ہے اپلیکیشن سافٹ ویئر سے ایک ٹاسک جو یوزر نے کریٹ کی ہے ڈاکومنٹ کو پرنٹ کرنے والی, اس ٹاسک کو وہاں سے لیتا ہے, لینے کے بعد وہ اس ڈرائیور تک پہنچاتا ہے, اور وہ ڈرائیور جو ہے اس پرنٹر سے اس کمپیوٹر ہارڈ ویئر کے اوپر اس ٹاسک کو پرفارم کرتا ہے. اب اگر ہم غور سے دیکھیں تو اس ساری ٹاسک کو کمپلیٹ کرنے کے دوران
سب سے مین رول ہمارے پاس ہمارے آپریٹنگ سسٹم کا تھا، چونکہ آپریٹنگ سسٹم نے ہی اپلیکیشن سافٹ ویئر اور ڈرائیور سافٹ ویئر کے درمیان میں ایک انٹرفیس قائم کیا ہے، ورنہ ورڈ نہیں جانتا کہ کس کمپنی کا ہارڈ پرنٹر لگا ہوا ہے اور اس نے کس طرح سے چلنا ہے اور وہ کیا کرتا ہے۔ وہ صرف اور صرف جو ڈاکومنٹ ہوتی ہے وہ آپریٹنگ سسٹم کو ہینڈ اوور کرتا ہے، اس کے بعد وہ آپریٹنگ سسٹم جو ہے وہ کوآرڈینیٹ کرتا ہے سسٹم اس پرنٹر ڈرائیور کے ساتھ۔ اس کے بعد پرنٹنگ جب ہو رہی ہوتی ہے، اگر آپ ورڈ کو بند بھی کر دیتے ہیں تو آپ کی پرنٹنگ جو ہے وہ سٹاپ نہیں ہوتی، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ ٹاسک جو ہے یہ اپلیکیشن سافٹ ویئر پرفارم نہیں کر رہا، یہ ٹاسک آپریٹنگ سسٹم اور سسٹم ڈرائیور جو ہے یہ پرفارم کر رہا ہے جی، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک ہائی لیول کمپوننٹس ہیں، 4 چیزوں کے درمیان یہ انٹریکشن ہے۔ آپ دیکھیں جی، یوزر ہے، یوزر اپلیکیشن پروگرامز کے ساتھ انٹریکٹ کرتا ہے، اپلیکیشن پروگرامز جو ہے درمیان میں آپریٹنگ سسٹم کو رکھتے ہوئے ہارڈ ویئر کے ساتھ انٹریکشن کرتا ہے، اور آپریٹنگ سسٹم اور ہارڈ ویئر کے درمیان وہ سسٹم ڈرائیورز موجود ہوتے ہیں جن کا آپ سب نے رولا سنا ہوا ہے جی، کہ پرنٹر نہیں چل رہا جی، پرنٹر کا ڈرائیور موجود نہیں ہے جی، فلاں چیز نہیں چل رہی تو فلاں چیز کا ڈرائیور موجود نہیں ہے۔ تو اس لیئر میں ایک چیز مسنگ بھی ہے، یعنی آپ اس کو، کیونکہ اس نے مشترکہ طور پہ یہاں لکھ دیا ہے سسٹم اینڈ اپلیکیشن پروگرام، ٹھیک ہے، ورنہ آپ اسے ایسے بھی کہہ سکتے ہیں یوزر ہے، یوزر اپلیکیشن پروگرام کو ہینڈل کرتا ہے، اپلیکیشن پروگرام جو ہے وہ آپریٹنگ سسٹم کو، اور آپریٹنگ سسٹم جو ہے وہ سسٹم پروگرامز کو، اور اس کے بعد جو ہے وہ کمپیوٹر ہارڈ ویئر کے ساتھ جو ہے وہ انٹریکشن ہوتی ہے جی۔ یہ سارا سائیکل جو ہے یہ آپ کی سمجھ میں آنا چاہیے جی۔ یہاں تک آپ مجھے کلیئر کا میسج دیں گے تو مجھے پتا چلے گا جی کہ میری باتیں آپ کو سمجھ آ رہی ہیں، تو تاکہ میں اس حساب سے جو ہے نا وہ آپ کے بارے میں اپنی پرسیپشن جو ہے وہ کلیئر کر سکوں، ٹھیک ہے جی، اوکے جی۔ اس کے بعد ہم چلے جاتے ہیں جی ٹائپس آف آپریٹنگ سسٹم کی طرف۔ سب سے پہلی ٹائپس جو سسٹم مختلف ڈائیگرامس میں نا جی مختلف جگہ پہ اس کو رکھا ہوا ہے، لیکن ایکچولی تو وہ یہیں پر ہوتا ہے جس طرح یہ لیئر بنائی گئی ہے، یہ لیئر بالکل ٹھیک بنائی گئی ہے، کیونکہ آپریٹنگ سسٹم جو ہوتا ہے یہ اس کے انڈر کام کر رہا ہوتا ہے۔ آپ یہاں پر سمجھ سکتے ہیں کہ یہاں پر آپ کے پاس اپلیکیشن ہے اور یہاں پر آپ کے پاس سسٹم سافٹ ویئر ہے، ٹھیک ہے۔ آپ سسٹم سافٹ ویئر اور کمپیوٹر ہارڈ ویئر کے درمیان آپ اسے سسٹم سافٹ ویئر کو نہیں رکھ سکتے، کیونکہ تمام اپلیکیشن اور سسٹم سافٹ ویئر جو ہوتے ہیں جویریا، یہ آپریٹنگ سسٹم کے انڈر کام کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور لیکن وہ دونوں سسٹم اور اپلیکیشن پروگرامز اپنے درمیان ڈائریکٹلی کمیونیکیٹ نہیں کر سکتے، ان کے درمیان جو انٹرفیس ہوتا ہے وہ آپریٹنگ سسٹم ہی قائم کر رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ اس کو آپریٹنگ سسٹم اور ہارڈ ویئر کے درمیان نہیں رکھ سکتے فار دا ٹائم بینگ۔ میرا نہیں خیال کہ آپ رکھ بھی دیں تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن میرا خیال ہے چونکہ آپریٹنگ سسٹم کی لیئر کے انڈر وہ چل رہے ہوتے ہیں تو اس لیے ہم ان کو ان کے درمیان میں نہیں رکھ سکتے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ کسی بھی کمپیوٹر ہارڈ ویئر کو آپریٹنگ سسٹم جو ہے وہ بذریعہ سسٹم ڈرائیور ہی انٹریکٹ کر رہا ہوتا ہے جی، ٹھیک ہے جی، کلیئر ہو گیا آپ کو۔ اس کے بعد آ گیا جی آپریٹنگ سسٹمز کی ٹائپس، سمپل سیدھی جو ٹائپس ہیں جو آپ لوگوں نے پڑھی ہوئی ہیں جی۔ کچھ آپریٹنگ سسٹم ایسے ہیں جی کہ جو ایک یوزر کے استعمال کے لیے بنتے ہیں، سنگل یوزر آپریٹنگ سسٹم ہے جس میں ایک یوزر ہی ایک وقت میں کمپیوٹر کو یوز کرتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ پرانے دور کے تھے، جس طرح ڈسک آپریٹنگ سسٹم تھا جب کمپیوٹر شروع میں بنا تھا، لیکن آج کا جو آپریٹنگ سسٹم ہے وہ سنگل یوزر آپریٹنگ سسٹم نہیں رہا۔ آج جو ہیں وہ ملٹی پروگرامڈ، ملٹی ٹاسک اور ملٹی یوزر آپریٹنگ سسٹمز جو ہیں وہ موجود ہیں کہ ایک ہی وقت میں ایک سے زیادہ یوزر ایک آپریٹنگ سسٹم کو یوز کر سکتے ہیں جی۔ اس کے بعد جو دوسری بڑی یعنی سنگل یوزر سسٹمز ہیں، اور اس کے الٹ جو ہیں وہ ملٹی یوزر آپریٹنگ سسٹمز ہیں۔ ایسے آپریٹنگ سسٹم جس میں یہ فلیکسیبلٹی موجود ہے کہ ایک وقت میں ایک سے زیادہ یوزرز کو ہینڈل کر سکتے ہیں۔ اب یوزر کو ہینڈل کرنے کا مقصد کیا ہے کہ وہ یوزرز کی ان پٹ اور آؤٹ پٹ پروسیسنگ اور میموری نیڈز کو پورا کر سکتے ہیں۔ آپ کا موبائل ہے نا جو آپ کے ہاتھ میں ہے، موبائل اینڈرائڈ، یہ بھی ایک ملٹی یوزر آپریٹنگ سسٹم ہے، ٹھیک ہے جی۔ ہاں جی، پتا ہے آپ کو یہ ملٹی یوزر آپریٹنگ سسٹم کیسے ہے؟ کوئی بتا سکتا ہے؟
جی طاہر صاحب انشاءاللہ آگے بتاتا ہوں جی ملٹی ٹاسکنگ میں اور ملٹی پروگرامنگ میں کیا فرق ہے جی. آگے ہم پہلے تو مجھے میرے سوال کا جواب دینا جی کہ اینڈرائڈ آپریٹنگ سسٹم، میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کا اینڈرائڈ آپریٹنگ سسٹم بھی ایک ملٹی یوزر آپریٹنگ سسٹم ہے. سنگل یوزر آپریٹنگ سسٹم کیا ہے جی؟ ایک ایسا آپریٹنگ سسٹم جو ایک سنگل یوزر کے یوز کے لیے بنایا گیا ہے، اس میں کوئی فیسلٹی نہیں ہے کہ وہ ملٹیپل یوزرز کو جو ہے وہ ہینڈل کر سکے. ٹھیک ہے، لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ آج کا جو لیٹسٹ آپریٹنگ سسٹم جو آج ہم دیکھتے ہیں، جیسے موبائل میں دیکھیں تو اینڈرائڈ آئی او ایس ہے، کمپیوٹر میں دیکھیں گے تو ونڈوز ہے ہمارے پاس. ایک سے زیادہ پروگرامز کا چلنا ملٹی ٹاسکنگ کہلاتا ہے زینت ملک. جی طاہر صاحب آپ کو یہ بھی جواب مل گیا. اگر کسی آپریٹنگ سسٹم کے اندر یہ سہولت موجود ہے کہ وہ ایک ہی وقت میں ایک سے زیادہ ٹاسک کو پرفارم کر سکتا ہے تو ایسے آپریٹنگ سسٹم کو ہم ملٹی ٹاسکنگ آپریٹنگ سسٹم کہتے ہیں. ٹھیک ہے جی. دو باتیں ہیں جی طاہر نے پوچھا تھا وہ میں یہاں پہ کلیئر کر دیتا ہوں جی. ملٹی سر ایک ٹائم میں ہم ملٹیپل ٹاسک پرفارم کرتے ہیں؟ نہیں جی تسلیم، ایک وقت میں ملٹیپل ٹاسک پرفارم کرنے والا آپریٹنگ سسٹم جو ہے وہ ملٹی ٹاسکنگ آپریٹنگ سسٹم کہلاتا ہے. ٹھیک ہے، ایک ہی وقت میں نہیں لیکن ایک سے زیادہ جابز کو ایک وقت میں ہینڈل کرنے والا جو آپریٹنگ سسٹم ہوتا ہے وہ ملٹی پروگرام آپریٹنگ سسٹم کہلاتا ہے. جو ایک وقت میں صرف ایک ٹاسک کو کمپلیٹ کرتا ہے، دوسری ٹاسک کو وہ لے ہی نہیں سکتا، وہ سنگل ٹاسک آپریٹنگ سسٹم ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. ملٹیپل ایپلیکیشنز رن ہوتی ہیں جی. جی میں بتاتا ہوں آپ کو طاہر، یہ بالکل کلیئر ہو جائے گا. صرف آپ تھوڑا سا مجھے پوچھ لینے دے جی کہ کتنے کانسیپٹ سٹرونگ ہے. میں بات کر رہا ہوں سنگل یوزر اور ملٹیپل یوزر کی. ملٹیپل یوزر اور سنگل یوزر کس طرح آپ یہ بات ثابت کریں گے کہ آپ کا اینڈرائڈ آپریٹنگ سسٹم جو ہے یہ ملٹی یوزر آپریٹنگ سسٹم ہے. اٹ کین ہینڈل ملٹیپل یوزرز ایٹ دا سیم ٹائم. ملٹیپل یوزرز ایٹ دا سیم ٹائم. ملٹیپل یوزرز کو ہینڈل کرنے کا مطلب ہے ملٹیپل یوزرز کین ان پٹ دیئر، ملٹیپل یوزرز کین آؤٹ پٹ دیئر، ملٹیپل یوزر کین یوز دا پروسیسر آف دا سیم اینڈرائڈ ورژن. ٹھیک ہے جی آئی ایس جی تھوڑا سا صبر کر لیں انشاءاللہ. اس سیشن کے اینڈ پر آپ کے ذہن میں ٹاسک، پروسیس اور پروگرام اور جاب کے حوالے سے کوئی کویسچن نہیں رہے گا جی. فی الحال صرف آپ یہ اس بات کو سمجھیں کہ کسی بھی سن لیں، ایک آپریٹنگ سسٹم اگر ایک یوزر کو ہینڈل کر سکتا ہے تو وہ سنگل یوزر ہے. ایک آپریٹنگ سسٹم ایک سے زیادہ یوزر کو ہینڈل کر سکتا ہے تو ملٹی یوزر آپریٹنگ سسٹم ہے. اگر آپ کہہ رہے ہیں جی کہ اینڈرائڈ، میں نے کہا اینڈرائڈ جیسا اسمال آپ کے ہاتھ میں پکڑا ہوا موبائل جو ہے یہ بھی ایک ملٹی یوزر آپریٹنگ سسٹم ہے جی. دیئر چلڈرن ٹو یوز دا فیملی ٹیبلٹ. اے فیملی کین شیئر این آٹو موبائل اور اے کریٹیکل رسپانس ٹیم مائٹ شیئر اے موبائل ڈیوائس. ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہو گیا جی. کہیں لکھا ہے اس نے، انہوں نے گوگل پہ لکھا ہے اور ایز اٹ از اٹھا کے مجھے بھیج دیا ہے. ٹھیک ہے نا جی، آن اے سنگل اینڈرائڈ ڈیوائس. اور یہ یقیناً فہیم صاحب ہیں جی. ہاں جی کوئی بات نہیں جی، کوئی بات نہیں، مسئلہ یہ نہیں ہے. تو سنیں جی، آپ سارے سنیں جی کہ اینڈرائڈ ملٹی یوزر آپریٹنگ سسٹم کیسے ہے. آپ میں سے ہر کوئی یہ کرتا ہے لیکن کبھی آپ نے اس کو، ویری گڈ عالیہ، عالیہ کے لیے کلیپنگ ہونی چاہیے جی. عالیہ کے لیے کلیپنگ ہونی چاہیے جی. عالیہ یہی وہ جواب ہے. جب آپ ہاٹ اسپاٹ شیئر کر رہے ہوتے ہیں ایک اسمارٹ فون سے ملٹیپل فونز کے اوپر، تو جس پہ وہ شیئر ہو رہا ہے، جس سے وہ شیئر ہو رہا ہے وہ یوزر جو ہے آپ دیکھیں وہ اینڈرائڈ ایک ہی وقت میں 4 یوزرز کی ان پٹ کو بھی ہینڈل کر رہا ہے، 4 یوزرز کی ان پٹ کو پروسیس کر رہا ہے، اور وہ اپنے نیٹ ورک ریسورس، اپنے سی پی یو ریسورس اور میموری ریسورس کو ایک ہی وقت میں 4 لوگوں کے لیے استعمال کر رہا ہے. یہ وہ کامن ٹاسک ہے جو آپ میں سے ہر کوئی کرتا ہے کہ ہاٹ اسپاٹ کے ذریعے اپنے نیٹ کو شیئر کیا جاتا ہے ایک ہی اینڈرائڈ آپریٹنگ سسٹم سے. تو دس از دا ایگزامپل آف ہینڈلنگ ملٹیپل یوزرز ایٹ دا سیم ٹائم. اگر آپ کا آپریٹنگ سسٹم اس قابل ہے، جیسے ونڈوز ہے، ونڈوز میں آپ ہاٹ اسپاٹ چلا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ونڈوز میں آپ ملٹی سکرینز یوز کر سکتے ہیں. ایک سسٹم کے ساتھ 10 سسٹم لگا کے آپ ان 10 کو ایک ہی ونڈو کے اوپر مختلف یوزرز کے ذریعے پیرلل آپ جو ہے نا وہ یوز کر سکتے ہیں. آپ میں سے کچھ اسٹوڈنٹس ایسے ہوں گے جو گورنمنٹ انسٹیٹیوشن سے پڑھ کر آئے ہیں، اور گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز میں لیبز اسی طرح تھی، ایک سی پی یو کے ساتھ 4 اسٹوڈنٹس کے ایل سی ڈی مانیٹر وغیرہ لگائے ہوئے تھے. وہ
4 LCD की बोर्ड माउस लेके बैठते थे, लेकिन एक ही CPU उनको हैंडल कर रहा होता था। अब आप CPU की बात छोड़ दें, वो हार्डवेयर है, लेकिन एक्चुअली उसके अंदर जो है एक विंडोज लगी होती थी, एक ही विंडोज थी जिसमें 4 मुख्तलिफ लॉगिन बना के 4 ही बंदे एक ही वक्त में उस विंडोज को यूज कर रहे होते थे। आज भी अगर आप अपने कंप्यूटर में, अक्सर जी यही एक एग्जांपल है जो मैंने आपको बता दी कि आपका एंड्रॉयड मल्टीपल यूजर सिंगल सिस्टम है। मैंने सिर्फ एक छोटी सी एग्जांपल देने के लिए आपको बताया था कि आज का ऑपरेटिंग सिस्टम इतना स्ट्रांग हो चुका है कि एक स्मॉल डिवाइसेस के अंदर भी जो है एन कंप्यूटिंग का जो कॉन्सेप्ट था, अब्दुल रब साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, वो जो एन कंप्यूटिंग था ना, एन कंप्यूटिंग का कॉन्सेप्ट, इसको सपोर्ट कौन करता था? इसको विंडोज सपोर्ट करती थी ना, तो इसका मतलब है विंडोज जो है वो मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम थी, ठीक है ना। ये सारी चीजें जो हैं वो इस तरह से हम हैंडल करते थे। क्लियर हो गया जी? सिंगल यूजर मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम, सिर्फ सिंगल यूजर और मल्टी यूजर का कॉन्सेप्ट आपने अपने जहन में बिठाना है। जी, सिंगल यूजर मल्टी यूजर को आप क्लियर करेंगे जी? नहीं जी, नेटवर्क शेयरिंग होना और चीज है, सारा कुछ होना और चीज है जी अरूप। लेकिन अगर आपका ऑपरेटिंग सिस्टम इस काबिल होगा कि वो आपके नेटवर्क के रिसोर्सेज को शेयर कर सकता है, तो तभी नेटवर्क। अभी मैंने आपको डायग्राम दिखाई है, ये देखें, इस डायग्राम में आप ये देखें कि नेटवर्क किसके अंडर काम कर रहा है, विंडोज के। आपके डिस्क स्टोरेज किसके अंडर, ये सारे रिसोर्सेज आपके ऑपरेटिंग सिस्टम के अंडर काम कर रहे हैं। अगर आपके ऑपरेटिंग सिस्टम में ये कैपेबिलिटी मौजूद होगी कि वो मल्टीपल यूजर्स को हैंडल कर सकता है, इन ये रिसोर्सेज एक ही कंप्यूटर में, ये तो एक कंप्यूटर का टास्किंग सिस्टम है ना, कि एक सिस्टम में मौजूद है और वहां से ये प्रोग्राम चल रहे हैं और उनको इतना CPU, मेमोरी, डिस्क और नेटवर्क दिया हुआ है। लेकिन जब आप एक ऐसे एनवायरनमेंट की बात कर रहे हैं कि एक सिस्टम है, उस सिस्टम के अंदर अरूप एक से ज्यादा लोग जो है ना वो गूगल क्रोम चला के बैठे हुए हैं, नेटवर्क को यूज कर, सिंपल एक नेटवर्क क्लाइंट सर्वर आप देख लें। अगर आप अपने कंप्यूटर लैब के अंदर, दफ्तर के अंदर चाहते हैं कि एक सर्वर पे हम इंटरनेट कनेक्ट करें, बाकी सारे लोग उससे इंटरनेट को यूज करें, तो इसका मतलब सिर्फ ये नहीं है कि आपने नेटवर्क लगा दिया, कार्ड लगा दिया, नहीं, उस ऑपरेटिंग सिस्टम में पहले ये कैपेसिटी मौजूद है कि उसके अंदर मल्टी यूजर को हैंडल करने की कैपेसिटी मौजूद है। ठीक है जी, मेरा ख्याल है जी कि आप सबको ये कॉन्सेप्ट 100% क्लियर हो जाना चाहिए और हो गया होगा। मैंने उर्दू तो नहीं इन्नी आंदी लेकिन ये लफ्ज मुझे याद आ गया। मैं उम्मीदें वासक करता हूं कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी। ठीक है जी, अब हम बात करते हैं जी सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम के बाद बैच सिस्टम की। जी, बैच सिस्टम हमारे पास क्या होता है कि शुरू में जो कंप्यूटर्स बने थे ना जी, वो कंप्यूटर्स जो थे वो सिंगल पर्सनल कंप्यूटर नहीं थे। ठीक है, पर्सनल कंप्यूटर नहीं थे, बल्कि वो कंप्यूटर्स जो थे वो मेन फ्रेम कंप्यूटर्स थे। ठीक है, उनके अंदर कंसोल था, कार्ड रीडर थे, टेप ड्राइव्स मौजूद थी और इनपुट डिवाइसेस और आउटपुट डिवाइसेस मौजूद थे। तो ये बात जरा अपने ध्यान में बिठा लें कि शुरू में पर्सनल कंप्यूटर नहीं मिला। ठीक है, शुरू में पर्सनल कंप्यूटर नहीं था, बल्कि मेन फ्रेम कंप्यूटर्स का जमाना था। एक यूनिवर्सिटी एक मेन फ्रेम कंप्यूटर खरीदती थी और उसके साथ वो डिफरेंट टर्मिनल्स लगा देती थी मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के अंदर के, यहाँ से भी आप एक्सेस कर लें, यहाँ से भी एक्सेस कर लें, यहाँ से भी एक्सेस कर लें। तो उन मेन फ्रेम कंप्यूटर्स में जो ऑपरेटिंग सिस्टम चलते थे वो बैच सिस्टम्स कहलाते थे। बैच सिस्टम हमारे पास क्या सिस्टम्स होते हैं? नंबर 1, बैच सिस्टम ऐसे सिस्टम्स होते हैं कि जिसमें एक से ज्यादा टास्क जो हैं वो परफॉर्म हो सकती हैं, लेकिन उनको करने की तरतीब क्या है? उनको करने की तरतीब ये है कि उनके बैचेस बनाए जाएंगे या उनको फर्स्ट इन फर्स्ट आउट पे हैंडल किया जाएगा। यहां आके थोड़ा सा आपने ज़हन में रखना है, आप सिर्फ एक कॉन्सेप्ट को समझें, बैच सिस्टम ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम जिसमें जितनी भी टास्क परफॉर्म की जाती हैं उनको जैसे ही टास्क आती है उसी वक्त एग्जीक्यूट नहीं कर दिया जाता, बल्कि एक बैच बनाया जाता है 4 टास्क का, 5 टास्क का, 10 टास्क का। क्यों बनाया जाता है? क्योंकि प्रोसेसर सेंट्रल उन्होंने जाके होना है, तो सेंट्रल प्रोसेसर की यूटिलाइजेशन को बेहतर करने के लिए 4-5 टास्क को इकट्ठा करके उसके बाद इकट्ठी उनकी एग्जीक्यूशन लगा दी जाती थी। क्योंकि उस वक्त मेन फ्रेम कंप्यूटर्स थे
इनपुट आउटपुट अलहदा जगह पे लगा हुआ था, प्रोसेसर्स जो हैं वो अलहदा जगह पे लगे हुए थे। उस वक्त की जरूरत के मुताबिक जो मेन फ्रेम कंप्यूटर्स थे, तो मेन फ्रेम कंप्यूटर्स के ऊपर जाहिर है सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम तो नहीं चलता था, मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम्स चलते थे। और उसमें जो पहली टाइप थी वो हमारे पास बैच सिस्टम्स की थी, जिसके अंदर जितने भी टास्क होते थे उनको एक बैच की सूरत में इकट्ठा करके फिर उनको एग्जीक्यूशन के लिए जो है वो उसमें डाला जाता था। जी नहीं जी, पीटीसीएल नेटवर्क नहीं, ऑपरेटिंग सिस्टम और चीज है, पीटीसीएल जो है उसका जो नेटवर्क है ये और चीज है। ठीक है जी, ऑपरेटिंग सिस्टम और चीज है। ठीक है जी, बैच सिस्टम क्लियर हुआ जी। अब बैच सिस्टम के अंदर आ जाएं जी। अब आपके पास आ गया जी मल्टी प्रोग्रामिंग क्या है, यहां से आगे अब आपने थोड़ा सा इसको देखना है। बैच सिस्टम के साथ साथ आप एक चीज को समझें जी, हाई परफॉर्मेंस होना और चीज है। ठीक है जवेरिया, हाई परफॉर्मेंस होना और चीज है। ठीक है, और एक मेन फ्रेम, आप 1960 का जो मेन फ्रेम था वो आज के डेस्कटॉप कंप्यूटर से माड़ा था, ये भी ज़हन में रखें। 1960-70 का जो मेन फ्रेम कंप्यूटर था, लेकिन उस वक्त डेस्कटॉप कंप्यूटर्स या पर्सनल कंप्यूटर नहीं बनते थे, मेन फ्रेम कंप्यूटर्स का ही जमाना था वो सारा, इसीलिए लेजेसी सिस्टम्स कहा जाता था उनको। और वो बड़ी एक वो और तरह का इरा था। ठीक है ना। हाँ, ये नहीं था कि हर बंदा कोई कंप्यूटर खरीद सकता था। कमर्शियल मशीन तो आईबीएम ने बहुत बाद में आके डेस्कटॉप सिस्टम्स बनाए जिसको एक बंदा एक वक्त में खरीद सकता था। अब आ जाएं जी मेन फ्रेम कंप्यूटर्स और बैच सिस्टम को आपने जरा जहन में बिठाना है जी। ठीक है जी, बैच सिस्टम की बड़ी सिंपल एग्जांपल है जी। आप किसी यूनिवर्सिटी में जाते हैं, बैंक में जाते हैं, बैच कहते ही ग्रो को है। आप किसी यूनिवर्सिटी के काउंटर पे जाते हैं जहां पे कोई फॉर्म जमा हो रहे होते हैं, तो वो फॉर्म को रखता जाता है, उनको प्रोसेस नहीं करता। जब 10 फॉर्म हो जाते हैं या 20 फॉर्म हो जाते हैं, तो उस वक्त उस पूरे बैच को 10 को या 20 को उन्होंने एक बनाया होता है कि जी हम 10-10 करके आगे भेजेंगे या 20-20 करके आगे भेजेंगे। ठीक है, तो ये जो यानी दो चीजें हैं, अनीजा और सारी चीजें अपने जहन में। ऑपरेटिंग सिस्टम और विंडो एक ही चीज है जी, विंडोज एक ऑपरेटिंग सिस्टम है ही ना, विंडोज एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। अच्छा जी, पहले बैच को जरा समझें। ठीक है, बैच को समझने के लिए आप ये देखें जी कि एक इनपुट और आउटपुट यूनिट है आपके पास। यहां पर हम लगाते हैं जी MS पेंट को। ठीक है, और ये आपके पास आ गया जी, ये आपका एक यूनिट है जी, डिफरेंट किस्म के इनपुट आउटपुट यूनिट हैं। ठीक है जी, और ये जो है ये आपका प्रोसेसर है। ठीक है, और यहाँ से ये जो इनपुट आउटपुट यूनिट हैं, यहाँ से डिफरेंट किस्म की जॉब्स जो हैं वो सबमिट की जा रही हैं प्रोसेस करने के लिए इस CPU को। ठीक है, जो भी है ये, और यहाँ पर ऑपरेटिंग सिस्टम मौजूद है। ये फिजिकली एक जगह मौजूद है, ये फिजिकली अलग-अलग मौजूद हैं, इस बात को अपने जहन से ही निकाल दें। ठीक है, ये आपके पास डिफरेंट किस्म की इनपुट हैं। अब ये टास्क जब यहाँ पर आती है ऑपरेटिंग सिस्टम के पास, ये आपके पास फर्ज करें ऑपरेटिंग सिस्टम चल रहा है जिसका नाम है बैच OS है। ये जब ये टास्क इसके पास आती है तो ये क्या करता है कि ये पहले टास्क को ले लेता है जी, ये टास्क 1 आ गई, फिर ये दूसरी टास्क को ले लेता है, टास्क 2 आ गई, फिर इसने तीसरी टास्क को यहाँ पे जमा कर लिया, ये 1 है, ये 2 है और ये 3 है, लेकिन इसने किसी को भी प्रोसेस नहीं किया। ये इसके पास चौथी टास्क आ गई और ये इसके पास 5वीं टास्क आ गई। ठीक है जी, तमाम टास्क को ये ऑपरेटिंग सिस्टम अपने पास कलेक्ट करता है और लेकिन किसी को भी एग्जीक्यूट नहीं करता। और इसने एक अपना सेल्फ मैकेनिज्म है इसके अंदर कि जी मैंने 5 टास्क को इकट्ठा करके चलाना शुरू करना है, मैंने 4 टास्क को इकट्ठा करके चलाना शुरू करना है, मैंने 10 टास्क को इकट्ठा करके शुरू करना है, या मैंने एट दिस टाइम जो है, ठीक है जी, मतलब मैंने जो है वो इतने बजकर इतने मिनट पे एग्जीक्यूशन स्टार्ट करनी है, उस वक्त तक सारी जॉब्स जो हैं वो यहाँ पे सबमिट होती रहेंगी। ठीक है, अब जैसे ही वो टाइम आ गया, या वो यानी दो तरीकों से बैचेस बनाए जाते हैं। बैचेस के अंदर या तो टाइमिंग टेक्निक यूज की जाती थी कि जी इतनी देर के बाद जो है ना वो बैच एग्जीक्यूट होगा, या ये कहा जाता था ये 4, 5, 7 किसी किस्म का कुछ नहीं है साजिद साहब। बैच ऑपरेटिंग सिस्टम में आपने कोई और कॉन्सेप्ट नहीं ज़हन में रखना, आपने सिर्फ बैच के अंदर ये देखना है कि सबमिशन टाइम और एग्जीक्यूशन टाइम, दो बातों को ज़हन में रखें। ए जॉब विल नॉट बी प्रोसेस्ड
at the same time when it is submitted. बस ये जुमला अगर आपके जहन में बैठ गया तो आप समझ लें कि आपको बैच की समझ आ गई। एक जगह से जॉब सबमिट हो रही है, दूसरी जगह पे जॉब ने प्रोसेस होना है, अगर तो सबमिशन के वक्त ही उसे प्रोसेसिंग को स्टार्ट कर दिया जाए तो ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम कहलाता है रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम। ठीक है जी, जो जैसे ही टास्क उसके पास आती है वो बगैर किसी चीज का इंतजार किए उसे रन करना शुरू कर देता है, ये है रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम। लेकिन ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम कि जो जिस तरह की मर्जी प्रायोरिटी वाली जॉब आ जाए, जिस तरह का मर्जी टाइम वाली जॉब आ जाए, जब तक उसके पास उसका बैच मुकम्मल नहीं होता उस वक्त तक वो एग्जीक्यूशन स्टार्ट नहीं करेगा। और जब वो अपनी एग्जीक्यूशन को स्टार्ट कर देता है उस वक्त फिर ये इनपुट आउटपुट वाला लिंक जो होता था उन मेन फ्रेम का उतनी देर के लिए बंद कर दिया जाता था। ये भी ज़हन में रखें। काइंडली बैच ऑपरेटिंग सिस्टम को समझने के लिए आपको मेन फ्रेम कंप्यूटर अपने जहन में बिठाना होगा। आपको 40-50 साल बैक पे जाके सोचना पड़ेगा। आप करंट सिनेरियो में बैच प्रोसेसिंग को ना समझें प्लीज, ठीक है। ऑल्दो बैच प्रोसेसिंग स्टिल मौजूद है। वापडा पाकिस्तान का कितना बड़ा डिपार्टमेंट है वापडा के अंदर आज भी बैच प्रोसेसिंग मैकेनिज्म को अडॉप्ट किया जाता है, ठीक है। लेकिन वो किस तरह अडॉप्ट किया जाता है वो एक अलग चीज है। वो बैच प्रोसेसिंग को मैं कह रहा हूं, बैच ऑपरेटिंग सिस्टम को नहीं कह रहा। तो बैच बेसिकली ये है कि एक टास्क के सबमिट होने के बाद उस टास्क को कब हैंडल किया गया, कब प्रोसेस किया गया, कब उसे एग्जीक्यूट किया गया। ऑपरेटिंग सिस्टम के पास टास्क्स आती हैं, जॉब्स आती हैं, प्रोसेस सबमिट होते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम अगर उन प्रोसेसेस को सबमिट होते ही प्रोसेस करना शुरू कर दे तो ऐसे ऑपरेटिंग सिस्टम को हम रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम कहेंगे। और बैच ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर विंडो की तो अभी बेटा बात ही नहीं हुई, ना मल्टी प्रोग्रामिंग और मल्टी टास्किंग की अभी बात हुई है। अभी हम तो मेन फ्रेम के कंप्यूटर्स पे घूम रहे हैं, विंडोज पे तो हम बाद में आएंगे ना, ठीक है। सबसे पहले आप देखें सिंगल यूजर क्या है, मल्टी यूजर क्या है, बैच ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है और रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है। देखें जी, ये सिंपल उसने कॉपी करके साजिद ने यहाँ पे भेज दिया है कि बैच प्रोसेसिंग वो टेक्निक है जिसमें ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोग्राम्स और डेटा को